बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का जो हमारा टॉपिक है ये क्लास 10th का टॉपिक है। सब्जेक्ट है सोशल साइंस जियोग्राफी का, और जो टॉपिक है वो है लैंड यूटिलाइजेशन। ये जो लैंड यूटिलाइजेशन है ये क्या है? सबसे पहला पॉइंट जो इस लैंड यूटिलाइजेशन के बारे में है वो है लैंड यूटिलाइजेशन प्रोवाइड द फिगर्स showing distribution of the total geographical area of the country into various uses। यानी ये बता रहा है हमें कि जो टोटल जियोग्राफिकल एरिया है मुल्क का या हिंदुस्तान का, कि वो किन मुख्तलिफ चीज़ों के लिए इस्तेमाल हो रहा है। यानी जो ज़मीन है वो किन किन चीज़ों के लिए इस्तेमाल हो रहा है। फॉर एग्ज़ाम्पल, लैंड यूज़ पैटर्न इन इंडिया इज़ एज। अगर हम हिंदुस्तान की बात करें तो हिंदुस्तान में जो लैंड यूज़ पैटर्न है, ये लैंड है कि वो डिस्ट्रीब्यूट हुआ है तकरीबन 7 कैटेगरीज़ में। सबसे पहली जो कैटेगरी है वो है नेट साउन एरिया। तकरीबन 46% जो ज़मीन है वो नेट साउन एरिया में। ये मैं एक एक करके डिस्कस करूँगा बाद में। और इसी तरह जो कल्चरेबल वेस्ट लैंड वो तो 5% है। इसी तरह परमानेंट पास्चर्स जो हैं वो 4% है। ट्री क्रॉप्स जो है वो तो 1% है। फॉरेस्ट कवर्स 22%, फैलो लैंड 8%, वेस्ट लैंड 14%। इस तरह ये टोटल बनता है 100%। यानी जो हमारे पास जो 100% जो ज़मीन है ये तो मुख्तलिफ कामों के लिए इस्तेमाल हो रहा है। सबसे पहला जो पॉइंट है इसमें से जो नेट साउन एरिया है, जो ज़मीन 46% को कवर कर रहा है, जो नेट साउन एरिया है वो तकरीबन 46% ज़मीन को कवर कर रहा है। द टोटल एरिया साउन विद क्रॉप्स इन ए कंट्री। यानी इसका मतलब है, नेट साउन एरिया का मतलब है कि जो टोटल एरिया है जिससे हम फसल उगाते हैं वो तो तकरीबन 46% ज़मीन है। इसी तरह कल्चरेबल वेस्ट लैंड वो 5% है। दीज इंक्लूड्स द लैंड अवेलेबल फॉर कल्टिवेशन बट नॉट कल्टिवेटेड ड्यूरिंग द लास्ट 5 years फॉर सम रीजन्स। कल्चरेबल वेस्ट लैंड वो लैंड होता है जो हम इस्तेमाल कर सकते हैं, जिससे हम फसल उगा सकते हैं, लेकिन हम नहीं उगाते हैं तकरीबन 5 सालों से, पिछले 5 सालों से। इस ज़मीन का तादाद है तकरीबन 5%। जो टोटल ज़मीन है इसका 5% कल्चरेबल वेस्ट लैंड है कि जो हम काश्त नहीं करते हैं पिछले 5 सालों से। दूसरी जो बात है वो है तीसरी बात जो है परमानेंट पास्चर्स। इसका तादाद है पूरे हिंदुस्तान में 4%। दीज आर इनक्लोज्ड ट्रैक्ट्स ऑफ फार्म लैंड ग्रेज्ड बाय डोमेस्टिकेटेड लाइव स्टॉक इन विच वेजिटेशन कंसिस्ट्स मेनली ऑफ ग्रास। यानी परमानेंट पास्चर्स ये भी ज़मीन है हमारे पास अवेलेबल है, लेकिन इस पर किसी इंसान का कब्ज़ा नहीं होता। ये जो चौपाई है, जो लाइव स्टॉक है, इसी के लिए इस्तेमाल हो रहा है। वो इसमें से जो घास वगैरह है इसमें उगते हैं तो वही खाते हैं। यानी जो जानवर हम पालते हैं, जो डोमेस्टिकेट एनिमल्स है, वही इससे पालते हैं। इसको हम कहते हैं परमानेंट पास्चर्स। ज़मीन का एक और
حصہ جس کو ہم کہتے ہیں فارسٹ کورز یا فارسٹ لینڈ، یہ تقریباً 22% زمین کو کور کرتے ہیں. دا لینڈ وچ از انڈر دا فارسٹس، یہ وہ زمین ہے جو جنگلوں کے نیچے ہے اور اس پر جنگل ہوتے ہیں. ایک اور زمین جو ہمارے پاس ہے وہ ہے فیلون لینڈ، یہ 8% ہے. دس انکلوڈز آل لینڈز وچ ویر ٹیکن اپ فار کلٹیویشن بٹ آر ٹیمپررلی آؤٹ آف کلٹیویشن فار اے پیریڈ آف not less than 1 year, not more than 5 years. یعنی فیلون لینڈ ایک ایسی زمین ہوتے ہیں کہ جو تقریباً جو ہم استعمال کر سکتے ہیں، جو ہم انڈر کاشت کر سکتے ہیں لیکن نہیں کرتے ہیں تقریباً 1 سال سے. پچھلے 1 سال سے ہم نے اس کو یوں ہی چھوڑا ہے، یا 1 سال سے یہ 5 سال سے پہلے، یعنی 1 سال 2 سال یا تقریباً پچھلے 4 سالوں سے ہم نے اس کو یوں ہی چھوڑا ہے. اس پر ہم کلٹیویشن نہیں کرتے ہیں، اس پر ہم کاشت نہیں کرتے. زمین کا ایک اور قسم ہے جس کو ہم کہتے ہیں ویسٹ لینڈ. اٹ ہیز 2 ٹائپس، بیرین لینڈ اینڈ لینڈ ناٹ فٹ فار کلٹیویشن. یہ ایک ایسی زمین ہوتی ہے ویسٹ لینڈ جس کو ہم ویسٹ کہتے ہیں، یہ بنجر زمین ہوتے ہیں اور اس پر ہم کلٹیویشن نہیں کرتے ہیں، کیونکہ بیرین لینڈ انکلوڈز دا راکی ماؤنٹینز. کیونکہ کچھ ہم جو پہاڑ ہوتے ہیں اس میں پتھر ہوتے ہیں کہ ہم اس کو ہم قابل کاشت نہیں کرتے، کیونکہ کر سکتے ہیں، کیونکہ اس کا اصل وجہ یہی ہے کہ اس کے لیے بہت محنت کرنا پڑے گا. اور ایک اور چیز ہے اس میں جو بیرین لینڈ ہے وہ ڈیزرٹس ہے، جیسے کہ راجستھان ہے کہ وہاں ہم فصل نہیں اگا سکتے، یہاں ہمارا جو لداخ ہے اس پر بھی وہاں بھی ہم فصل نہیں اگا سکتے، بیکاز وائر پلانٹس گرو ان اے سپیئر اینڈ پور. اور وہاں تو جو یہ درخت نہیں اگتے ہیں، وہاں جو فصل نہیں اگتے ہیں، جو وہاں کراپس نہیں اگتے ہیں، اس وجہ سے ہم اس کو یوں ہی چھوڑتے ہیں. اور ایک اور زمین یا اسی میں سے جو ویسٹ لینڈ ہے، لینڈ ناٹ فٹ فار کلٹیویشن. کچھ ایسی زمین بھی ہے جو کلٹیویشن کے لیے قابل قبول نہیں ہے، ٹھیک نہیں ہے، کیونکہ لینڈ آکیپائڈ بائی دا بلڈنگز، انڈسٹریز، روڈز، ریلویز اور انڈر واٹر. کچھ زمین ایسی ہے کہ جو روڈز کے نیچے ہے، جو پہلے کلٹیویٹ ہم کرتے تھے لیکن آج کل وہاں پر ہم نے بلڈنگ بنائی، کوئی انڈسٹری بنائی ہے اور ہم اس کو قابل کاشت نہیں کر سکتے. یہ ہو گیا ہمارا جو ہے لینڈ یوٹیلائزیشن کا ٹاپک ہے. اوکے.